अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। तो मेरी प्यारी सहेलियों, आज मैं बात कर रही हूँ एक ऐसे टॉपिक पर जो कि बहुत कॉमन है और इस पर बात करना बहुत ज़रूरी था, तो मैंने सोचा है कि आज इस पर बात की जाए। टॉपिक है हमारा कि मोहब्बत कैसे ख़त्म होती है। तो मोहब्बत ख़त्म नहीं होती, मियाँ बीवी के दरमियान मोहब्बत को ख़त्म किया जाता है। और अक्सर घर जो टूट जाते हैं ना, वो किसी बड़े मसले से नहीं टूटते, बल्कि छोटी छोटी सी आदतें होती हैं हमारी जो कि घरों को तोड़ देती हैं। रोज़ रोज़ की बहस, रोज़ की अना, जिद, और फिर एक दिन आप बैठ के सोच रही होती हैं कि ये वही इंसान है जो कभी मेरे बगैर एक दिन नहीं रह सकता था। तो मेरी जान, रिश्ते खुद ब खुद ख़राब नहीं होते, रिश्ते निगलेक्ट होने से ख़राब होते हैं। जिस तरह से एक डिज़ाइनर हज़ारों रुपए का कपड़ा लेकर भी इस पर कैंची चलाता है ना, उसको शेप देता है, उसको इन्हांस करता है, तब जाकर कहीं ड्रेस बनता है ब्यूटीफुल सा। इसी तरह से शादी का जो रिलेशनशिप होता है, ये भी रोज़ थोड़ा थोड़ा मैनेज करना पड़ता है आपको। आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसी साइकोलॉजिकल टिप्स दूंगी जिन पर अगर वाकई आपने अमल कर लिया, तो फिर जो ये जो गैर ज़रूरी फाइट्स होती हैं आपस में हस्बैंड एंड वाइफ के बीच में, ये आधी से ज़्यादा तो ख़त्म हो सकती है। मैं कोई फेरी टेल नहीं बेच रही आपको कि शौहर आपके कदमों में आ जाएगा। मैं एक बिल्कुल हकीकत पर मबनी आपसे बात करूंगी, जो रियलिटी जो है ना अक्सर लोग आपको नहीं बताते हैं। तो इस वीडियो में आज हम यही डिस्कस करेंगे। तो टिप नंबर वन है कि गुस्से के वक्त खामोश हो जाओ, साइलेंस इख्तियार करो। तो मेरी प्यारी बहनों, एक बात नोट करना कि दो गुस्से वाले लोग कभी मसला सॉल्व नहीं कर सकते, वो सिर्फ वॉल्यूम बढ़ाते हैं। अगर शौहर गुस्से में है तो उस वक्त आप लॉयर बनकर दलाइल देना शुरू न कर दिया करें, क्योंकि उस वक्त वो सुन नहीं रहा होता, वो सिर्फ गुस्से में होता है, वो रिएक्ट कर रहा होता है। और जब दूसरा बंदा रिएक्ट कर रहा हो तो आपका रिएक्शन आग में मज़ीद तेल डालने के मुतराबिक होता है। तो उस वक्त खामोश हो जाया करें। खामोश होना कमज़ोरी नहीं होती, कभी कभी जो खामोशी होती है ये सबसे पावरफुल रिस्पॉन्स होता है। और वैसे भी हर जंग जीतना ज़रूरी तो होता नहीं है, कुछ जंगें छोड़ देना, घर बचा लेना ज़्यादा बेहतर होता है। तो ये सबसे पहली टिप है कि अगर आपका हस्बैंड गुस्से में है, आपकी लड़ाई हो रही है, तो उस वक्त आप अक्लमंदी का मुजाहरा करें और खामोशी इख्तियार करें। टिप नंबर टू, माजी को वेपन मत बनाएं। ये गलती बहुत ख़तरनाक है। बहुत सी औरतें शौहर की पुरानी बातें उठा उठा कर उसके मुंह पर मार रही होती, कोई पुराना राज जो हस्बैंड ने शेयर कर लिया था कुछ अच्छे वक्तों में, कोई कमज़ोरी, कोई उसकी मिस्टेक जो उसने आपके ऊपर ट्रस्ट करके आपको बता दी थी, और अब वो आप जो है वो लड़ाई के दौरान निकाल कर ले आती हैं, फिर बोलती हैं कि मुझे सब पता है तुम कैसे थे, तुमने तो फलां वक्त पर ये किया था, तुम्हारा तो पास्ट मुझे याद है, तुम्हारा तो पास्ट ऐसा था, तो तुम तो ऐसे थे, तो तुम वैसे थे, तो तुम पता नहीं क्या बनते हो। तो मेरी जान, जिस बात को उसने ट्रस्ट के साथ तुम्हारे हवाले किया था, अगर तुम उसी को हथियार बना लोगी तो फिर वो दोबारा तुम्हारे पर ट्रस्ट कैसे करेगा, और फिर वो तुम्हारी तुमसे मोहब्बत कैसे करेगा वो? फिर तो दरार आ जाएगी ना रिश्ते के अंदर। तो ये तुम्हें नहीं करना है। बहुत मर्द जो है ना बहुत सी चीज़ें भूल जाते हैं, लेकिन जो ह्यूमिलिएशन होती है उससे कभी नहीं भूलता मर्द, ख़ास तौर पर अपनी बीवी के हाथ होने वाली ह्यूमिलिएशन। तो इस बात से खुद को बचाओ और माजी की बातें ला ला कर अपने हस्बैंड के मुंह पर मारना बंद करो। ओके, नाउ टिप नंबर थ्री, कि हर आर्ग्यूमेंट जीतना ज़रूरी नहीं है तुम्हारे लिए। ये बात शायद तुम्हें थोड़ी बुरी लगे, लेकिन सच है। कभी कभी आप सही होते हैं, और वाकई आप सही होती हैं, 100% आप सही होती हैं, आपके आपका जो पॉइंट होता है बिल्कुल ठीक होता है। लेकिन सवाल ये है कि आपको रिलेशनशिप बचाना है या फिर आपको ये डिबेट जीतनी है। तो ये दोनों चीज़ें हमेशा एक साथ नहीं मिलती। तो बहुत सी औरतें डिस्कशन शुरू कर देती हैं मसला हल करने के लिए, और वो दू बदू जवाब देती हैं, और इस तरह से लग रहा होता है कि बीवी जो है ना वो जीतना चाह रही है, दलाइल दे लेकर, और हस्बैंड जीतना चाह रहा है, तो दोनों लगे हुए होते हैं, लड़ाई झगड़ा और चीख चहाड़ा और शोर शराबा। तो अगर आपको वो कन्वर्सेशन, वो लड़ाई ख़त्म करनी है, तो फिर आपको इससे बचना पड़ेगा। और आप ही थोड़ी सी अकल कर लें, अगर हस्बैंड उस वक्त गुस्से में है तो आप थोड़ा सा खामोश हो जाएं। और यही जगह है जहाँ रिलेशनशिप डैमेज होना शुरू हो जाता है। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देती हूँ। शौहर ने कोई बात कही, आपने जवाब दिया, उसने फिर जवाब दिया, आपने फिर एक और दलील दे दी, उसने फिर एक और बात कर दी, और आधे घंटे बाद दोनों भूल चुके होते हैं कि मसला था क्या, लेकिन ईगो पूरी ताकत से लड़ रही होती है। तो मेरी सहेलियों, बाज़ दफ़ा एक ठीक है पूरा घर बचा लेते हैं। आप उसको बोल दें कि चलो भाई ठीक है, तुम ठीक कह रहे हो, आप ठीक कह रहे हैं, मैं ही गलत हूँ। भले आप गलत नहीं हैं, लेकिन अपनी गलती को एक्सेप्ट कर लें, माहौल को ख़राब होने से बचा लें। और बाज़ दफ़ा एक इज़ाफ़ी जुमला पूरा माहौल ख़राब कर देता है। ये मत सोचो कि अगर मैं खामोश हो गई तो मैं हार गई, नहीं।
ایسا نہیں ہے. کبھی کبھی خاموش ہونے والا سب سے زیادہ سمجھدار انسان ہوتا ہے. آپ کے ہسبینڈ کو بھی بعد میں ریئلائز ہو جائے گا کہ جب تھوڑا اس کا غصہ ٹھنڈا ہوگا تو اس کو ریئلائز ہوگا کہ اس کا قصور نہیں تھا لیکن پھر بھی یہ چپ ہو گئی تھی، تو یہ بات پھر اس کے دل میں آپ کی محبت بڑھائے گی. نا ٹپ نمبر 4، چیخنا چلانا محبت کو آہستہ آہستہ مار دیتا ہے. چیخنے چلانے سے گریز کریں. ایک بات ہمیشہ یاد رکھنا کہ اونچی آواز کبھی احترام پیدا نہیں کرتی، ڈر پیدا کرتی ہے، اور ڈر پر کوئی خوبصورت ریلیشن شپ بن ہی نہیں سکتا. بعض عورتیں غصے میں ایسی لاؤڈ ہو جاتی ہیں کہ پورا محلہ جان جاتا ہے کہ گھر میں ہو کیا رہا ہے، اور بعض مرد بھی یہی کرتے ہیں. اور مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت لگتا ہے کہ ہم جیت رہے ہیں، لیکن حقیقت میں ہم دونوں ہار رہے ہوتے ہیں. جس گھر میں روز شاؤٹنگ ہو وہاں سکون سروائیو نہیں کر سکتا. جس گھر میں روز انسلٹ ہو ایک دوسرے کی وہاں محبت سروائیو نہیں کر سکتی. اور جس گھر میں روز ڈرامہ ہو وہاں اٹریکشن سروائیو نہیں کر سکتی. اس لیے اگلی بار جب بھی تمہیں غصہ آئے تو والیوم کو تم نے کنٹرول رکھنا ہے. والیوم نہیں بڑھانا، اپنا آرام سے تحمل سے بات کرنی ہے، کیونکہ جو مضبوط انسان وہ نہیں ہے جو زور سے بولتا ہے. مضبوط انسان تو وہ ہوتا ہے جو غصے میں بھی اپنے الفاظ کو سنبھال کر استعمال کرتا ہے. اوکے، ٹپ نمبر 5 کیا ہے؟ بدتمیزی کبھی رسپیکٹ واپس نہیں لا سکتی. بہت سی عورتیں ایک جگہ غلطی کر جاتی ہیں. وہ سوچتی ہیں اس نے مجھے سنائی ہے تو میں بھی سناؤں گی، اس نے بدتمیزی کی ہے تو میں بھی کر کے دکھاؤں گی، اس نے دل دکھایا ہے تو میں بھی اس کا دل دکھاؤں گی. اب ایشو ہو جاتا ہے کمپٹیشن. دو غلط لوگ مل کر ایک صحیح ریلیشن شپ کیسے بنا سکتے ہیں؟ اگر شوہر نے غلط کیا ہے تو پھر ضروری نہیں کہ آپ بھی وہی کریں، کیونکہ جب غصہ ختم ہوتا ہے نا تو صرف الفاظ رہ جاتے ہیں. اور بعض الفاظ ایسے ہوتے ہیں جو سالوں بعد بھی یاد رہتے ہیں، خاص طور پر انسلٹ والے الفاظ. مرد کچھ بھی بھول سکتا ہے، بہت کچھ بھول سکتا ہے، سب کچھ بھول سکتا ہے، لیکن اپنی جو انسلٹ ہوتی ہے نا مرد اس کو نہیں بھولتا ہے. اس لیے غصے میں بھی اپنی کلاس کو مینٹین رکھو، اپنی لینگویج کو مینٹین رکھو، اپنی ڈگنیٹی کو مینٹین کرو، کیونکہ کریکٹر اس وقت نظر آتا ہے جب انسان غصے میں ہوتا ہے. چھٹی ٹپ، ناراض ہو کر مت سویا کریں. تو میری جان یہ والی ٹپ تو میں فریم کروا کر ہر بیڈ روم میں لگوانا چاہتی ہوں کہ بعض کپلز پورا دن لڑتے ہیں پھر رات کو ادھر ادھر منہ کر کے لیٹ جاتے ہیں. ایک کا منہ ادھر ہے دوسرے کا منہ ادھر ہے، بیچ میں تکیا، اور تکیا ایسے رکھا ہوا تھا جیسے کوئی انٹرنیشنل بارڈر ہو، اور پھر دونوں انتظار کرتے ہیں کہ پہلے معافی کون مانگے گا. تو میری بہنوں، ریلیشن شپ میں ہر وقت سکور کارڈ نہیں رکھا جاتا. یہ نہیں دیکھا جاتا ہے کہ پہلے کس نے کال کی، پہلے کس نے بات کی، پہلے کس نے اسمائل دی، پہلے کس نے ہاتھ پکڑا. یہ نہیں دیکھا جاتا. کبھی کبھی پہل کرنے والا کمزور نہیں ہوتا بلکہ ریلیشن شپ کے لیے میچور ہوتا ہے وہ. تو ضروری نہیں کہ ہر مسئلہ سونے سے پہلے سالو ہو جائے، لیکن دل نرم ہو جانا چاہیے. ایک اسمائل، ایک پانی کا گلاس، ایک خوبصورت سا جملہ، ایک بس یہ کہنا ہے کہ چلو چھوڑو جو ہوا سو ہوا، بھول جاؤ، معافی مانگ لیں، سوری بول دیں. کبھی کبھی اتنا ہی کافی ہوتا ہے، کیونکہ رات بھر پلنے والی ناراضگیاں صبح تک اور بڑی ہو جاتی ہیں. اور وہ پھر آپ پوری رات جو ہے وہ جب تک آپ نہیں سو پا رہے، آپ کی آنکھ نہیں لگ رہی، تو آپ سوچتے ہی رہتے ہیں یہاں سے وہاں، بنتے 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 بنتے، اور وہ اور زیادہ نفرت بھرتی جاتی ہے دل میں. تو میری جان، شوہر کو خوش رکھنے کا مطلب انہیں اپنی سیلف رسپیکٹ ختم کرنا نہیں ہے، اور نہ ہی گھر بچانے کا مطلب ہر بات برداشت کرنا ہے. اصل جو گیم ہوتی ہے نا وہ بیلنس کی ہوتی ہے، جہاں محبت بھی ہو، احترام بھی ہو، باؤنڈریز بھی ہوں. تو یاد رکھو کہ خوش گھر وہ نہیں ہوتے جہاں کبھی لڑائی نہ ہو. لڑائیاں ہر گھر میں ہوتی ہیں. خوش گھر وہ ہوتے ہیں جہاں لڑائی کے بعد بھی لوگ ایک دوسرے کو چھوڑنے کے بجائے سمجھنے کی کوشش کریں، ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگیوں میں سکون، محبت اور رحمت اور برکت عطا فرمائے. اور اگر آج کی یہ باتیں آپ کو اپنی زندگی میں نظر آ رہی ہیں، اس کی جھلک نظر آتی ہے، تو اپنی اصلاح آج سے ہی شروع کر دیں، کیونکہ ریلیشن شپ کل نہیں بدلتے، آج سے بدل جاتے ہیں، روز کے چھوٹے چھوٹے ایکشن سے بدلے جاتے ہیں. تو اپنا بہت سا خیال رکھیے. اس چینل پر اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور یہاں سے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.